इंडियन एयरफोर्स के पास कैपेसिटी नहीं है पाकिस्तान पे किसी भी किस्म का फजाई हमला करने की। ये बात अब तय हो चुकी है कि नरेंद्र मोदी ने यू टर्न ले लिया है किसी भी किस्म का फजाई एडवेंचर करने से पाकिस्तान पे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ताहिर कांजू और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इंडियन एयरफोर्स के पास कैपेसिटी नहीं है पाकिस्तान पे किसी भी किस्म का फजाई हमला करने की। ये बात अब तय हो चुकी है। इंडिया अटैक नहीं करेगा पाकिस्तान पे, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाई लेवल मीटिंग जो है वो की है पिछले गुज़श्ता कुछ दिनों में, जिसमें उनके डिफेंस मिनिस्टर, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, तीनों सर्विसेज चीफ और ज्वाइंट चीफ मौजूद थे। और उसमें उन्होंने फैसला किया कि वो तीनों सर्विसेज चीफ और आर्मी को जी फुल ऑपरेशनल इख्तियार देते हैं पाकिस्तान के ऊपर रिस्पॉन्ड करने का, किसी भी किस्म का टैक्टिकल रिस्पॉन्स करने का। यहां से जाहिर होता है कि नरेंद्र मोदी ने यू टर्न ले लिया है किसी भी किस्म का फजाई एडवेंचर करने से पाकिस्तान पे। और इसकी तस्वीर जो है वो जारी कर दी गई। ये जब तस्वीर जारी की जाती है तो ये एक नुमाइशी प्रोग्राम होता है। जब हमले किए जाते हैं तो ऐसी मीटिंग्स को सीक्रेट रखा जाता है। वो मैं एक इंडियन जो है वो शायर का सुन रहा था कि बॉर्डर पे बहुत तनाव है, जरा चेक तो करो क्या हिंदुस्तान में चुनाव है। तो बिहार के इलेक्शन की तरफ वो इशारा कर रहे थे कि नरेंद्र मोदी ने पूरे हफ्ता जो है वो जो ड्रामाबाजी की है और एंड पे ये जो हाई लेवल की मीटिंग और उसके बाद अख्तियार दे दिया है अपनी फोर्सेस को, अपने तीनों चीफ्स को कि टैक्टिकल रिस्पांस करें। अब रिस्पांस जो है वो हो क्या सकता है, ये तय हो चुका है कि एयरफोर्स पाकिस्तान पे अटैक नहीं करेगी, क्योंकि अगर इंडियन एयरफोर्स ने अटैक किया तो उसका भरपूर जवाब दिया जाएगा और हालात इस तरह के बन सकते हैं कि ऑल आउट वॉर हो जाए। ये इंडिया अफोर्ड नहीं कर सकता। नेवी जो है वो उसकी तरफ से एग्रेसिव पेट्रोलिंग का सिलसिला जो है वो समंदरों में किया जा सकता है और बर्डन जो सारा है वो ग्राउंड फोर्सेस पे आ जाएगा। बॉर्डर पे फायरिंग की जाएगी, ड्रोन्स छोड़े जाएंगे, उनको गिराया जाएगा। पिक्चर रिलीज कर दी गई है नरेंद्र मोदी की तरफ से। बिहार के इलेक्शन में वो इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं। ऑरेंज रंग की वेस्ट कोट पहन के वो बैठे थे, कलर है वो हिंदुओं का। और ये फैसले की वजह जो है वो पाकिस्तान की एयरफोर्स की कैपेबिलिटी है, जो JF-17 थंडर है, जो हमारे पायलट्स हैं, जिस तरह से उन्होंने 2019 में रिस्पॉन्ड किया। और ये जब मैं चाय पीता हूं तो लोग अक्सर कहते हैं कि ये क्या आप अभिनंदन को दिखा रहे हैं। नहीं, मैं खुद शौक से चाय पीता हूं जी। अभिनंदन का मैं छेड़छाड़ नहीं कर रहा, क्योंकि सेंस हैज प्रिवेल्ड, इंडिया हैज बैक्ड ऑफ। लेकिन इसके साथ साथ इंडियन एयरफोर्स ने अगर पाकिस्तान पे हमला करना है तो उससे पहले उसको कुछ इंतजामात करने पड़ते हैं। उनको अपनी ग्राउंड ट्रूप्स को एक्टिव करना पड़ता है। 2002 में उन्होंने जब स्टैंड ऑफ हुआ था पाकिस्तान और इंडिया का, वाजपेयी साहब प्राइम मिनिस्टर थे, तो 2 हफ्ते लग गए थे इंडियन फोर्सेस को बॉर्डर पे लाने के लिए, उनके इंस्टॉलेशंस को, उनके स्टैंड्स को, उसके बाद वहां से फसलों को, गांवों को खाली कराने में, जो रेलवे है सिविलियन उसको कब्जे में लेके तो मिलिट्री को देने के लिए भी 2 हफ्ते लग गए थे। एक तो नंबर 1 ये करना पड़ता है उनको। नंबर 2, किसी भी एयर अटैक से पहले माइनिंग करनी पड़ती है टैंक्स के हवाले से, क्योंकि अगर टैंक्स मूव करते हैं तो उसकी वो एक माइनिंग करना इतने बड़े बॉर्डर का एक बहुत ही लंबा चौड़ा प्रोसीजर है। और फिर रिजर्व ट्रूप्स जो हैं उनको तैयार करना पड़ता है। इंडिया जैसे बड़े मुल्क के ये काफी टाइम कंज्यूमिंग होता है। इसके साथ साथ अगर देखें तो लाइन ऑफ कंट्रोल LOC एक्टिव है, वहां पे रोज जो है वो फायरिंग हो रही है और जो ट्रूप्स हैं उनको आगे की तरफ पोस्टों पे जो है वो फॉरवर्ड मूव कर दिया गया है। इसके साथ साथ काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस जो हैं वो भी वो कर रहे हैं। तो काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन करना और LOC पे लड़ना ये एक
دو ڈفرنٹ چیزیں ہیں اور اس میں کافی ان کا ٹائم اور انرجی لگتی ہے. اور اس میں سب سے جو اہم ہے وہ چائنیز فارن منسٹر کا بیان ہے جو انہوں نے دیا کہ چائنا ریسپیکٹ سوورنٹی اینڈ سیکورٹی آف پاکستان. اب اس بیان کے بعد تو انڈیا نے یہ جو وبال کھڑا کیا تھا اس کے غبارے میں سے ہوا بالکل ہی نکل گئی ہے، کیونکہ پیپلز لبریشن آرمی کی صلاحیتوں کو انڈیا بخوبی جانتا ہے اور وہ کسی بھی جنگ کو سٹارٹ کیے بغیر کتنا نقصان پہنچا سکتے ہیں یہ اس سے بھی وہ واقف ہیں. تو ان کو پتہ لگ گیا ہے کہ اگر ہم آل آؤٹ وار میں جاتے ہیں تو پاکستان کو جو میسر ہوگا وہاں سے ایک تو چائنیز انٹیلیجنس، دوسرا ان کے سیٹلائٹ سسٹم جو ہے اس سے جو وہ نگرانی کر کے پاکستان کو بتائیں گے وہ انڈیا کو میسر نہیں ہوگی. اور نمبر 3 جو انٹرنیٹ کو وہ کنٹرول کرتے ہیں اس کو ہیک یا بند کر کے کیوس پیدا کر سکتے ہیں پورے ہندوستان میں، ان کی ملٹری اکوپمنٹ میں اور ان کی سویلین آبادی میں. تو پی ایل اے جو ہے پیپلز لبریشن آرمی بیٹل فیلڈ میں جائے بغیر ہی بہت بڑا نقصان کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے ہندوستانی فورسز کو، اور پاکستان کو راؤنڈ دا کلاک یہ فیسلٹی جو وہ ہے حاصل ہوگی چائنیز فارن منسٹر کے بیان کے بعد. اور جو سائبر کیپیسٹی ہے چائنا کی اس سے بھی انڈیا بخوبی واقف ہے. تو گڈ سینس ہیز پریویلڈ. مودی جو ہے اس نے ایک تو یو ٹرن لیا ہے، یہ بہت بڑی خبر ہے. نمبر 2 اس نے پوری پاکستانی قوم کو ایک بار پھر یونائٹ کر دیا ہے جو 2024 کے بعد ہمارے ہاں ڈویژنز دیکھنے کو مل رہی تھی. اور اس کے بعد جو سب سے اہم رول آنے والا ہے سیکرٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو کا، وہ اب رابطہ کر رہے ہیں دونوں ملکوں سے اور وہ ڈیفیوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں سچویشن کو. اور امریکہ جو ہے اس کی بات دہلی میں اور اسلام آباد میں سنی جاتی ہے. تو مارکو روبیو کا اہم رول آنے والا ہے آنے والے دنوں میں. چائنیز فارن منسٹر کا جو بیان ہے اس نے ٹانگیں کانپ گئی ہیں، اس کی جو ہے نا کانپیں ٹانگ گئی ہیں یا ٹانگیں کانپ گئی ہیں انڈیا کی اس کے ساتھ ساتھ. اور پھر جو ان کے اپنے جنرلز کے بیان ہیں، جنرلز کے جو بیان مختلف آ رہے ہیں وہ جو پیچھے سکرین پہ چل رہے ہوں گے، وہ جو بتا رہے ہیں کہ پاکستان سے چھیڑ چھاڑ نہ کرنا، بڑی تباہی ہوگی. اور کشمیر کا تو جو کمانڈر جو ہے انہوں نے پکڑ کے جیل میں ڈال دیا، اس کو چینج کرنے کی ضرورت پڑ گئی. تو یہ ساری چیزیں ملا کے جو مودی کی جو پوری 8 دن کی ایکسرسائز تھی وہ جو ہے وہ رائے گاں گئی ہے. اور پاکستان ایک بار پھر پاکستان کی قوم نے متحد ہو کے پاکستان کی آرمی کے ساتھ کھڑے ہو کے اور پاکستانی آرمی نے جس طرح سے الرٹ ہو کے اور ہمارے آئی ایس پی آر نے جس طرح جو انفارمیشن کی وار ہے وہ جیتی ہے انڈیا سے، اس کی مثال جو ہے وہ ایک مثال قائم کر دی انہوں نے. تو ہماری آنے والی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبا دیجئے.